खुशामदीद, अस्सलाम वालेकुम। ड्रामा सीरियल एक रंग दो रूप, इसका ये वीडियो नंबर 18 है। ये इसके एपिसोड पहला एपिसोड है और सीन नंबर 10। वक्त दिन का सुबह, मुकाम साबरा का घर है। किरदार साबरा, सना तैयार हो चुकी है, साबरा भी तैयार है। सना बेहद खुश है। साबरा एक शॉपर से स्कार्फ और नकाब निकाल कर सना को देती है। सना ये स्कार्फ और नकाब पहन लो। सना चौंक कर स्कार्फ और नकाब लेते हुए पूछती है, अम्मी इसकी क्या ज़रूरत है? साबरा बड़े प्यार से समझाते हुए कहती है, सना अब तुम जवान हो चुकी हो, अब बाहर निकलते वक्त तुम्हें ये पहनना चाहिए। तो सना हिचकिचाते हुए कहती है, लेकिन साबरा सना के दोनों शाने पकड़कर बड़े प्यार से समझाती है, साबरा हर चीज़, ये चीज़ औरत का हुस्न, औरत इसमें बड़ा महफूज महसूस करती है। सना साबरा के चेहरे को देखते हुए कुछ तसब्जुब का इजहार करते हुए कहती है, सना अम्मी मुझे ये पहनने में घबराहट होगी। साबरा मज़ीद प्यार भरे लहजे में समझाती है और सना के दोनों गाल अपने हाथों में देती है। साबरा पहली बार जो काम किया जाता है इसमें घबराहट होती है, फिर हम इसके आदी हो जाते हैं। सना के चेहरे पर मुस्कुराहट आ जाती है और वो साबरा के गले लग जाती है और पूछती है, अम्मी आप इतने समझदार क्यों हैं? साबरा अपनी बाहें सना के गिर्द फैलाकर मज़ीद अपने से वो उसे चिपकाती है, वो लपेट उसको वो लिपटाती है, अपने करीब करती है, यानी भींचती है इस तरह से। तो साबरा कहती है, इसलिए कि मैं एक समझदार और ज़हीन बेटी की माँ हूँ। साबरा के जवाब पर हंस पड़ती है, कहती है, आप स्कूल के हेडमिस्ट्रेस हैं, आपसे बातों में कोई जीत नहीं सकता। साबरा एक हसरत भरी और कुछ बुरी आवाज़ में कहती है, जो ज़िंदगी हार चुकी हो वो जीत कर क्या करेगी? जो ज़िंदगी हार चुकी हो वो जीत कर क्या करेगी? सना एकदम चौंक जाती है और झटके से साबरा से अलग होकर साबरा के चेहरे को हैरत से देखते हुए देखती है, कहती है, अम्मी तो साबरा सना के मुखातिब करने पर जैसे एकदम होश में आ जाती है और वो बात बनाते हुए कहती है, हाँ वो आओ मैं तुम्हें स्कार्फ पहनना सिखाती हूँ। साबरा सना को स्कार्फ पहनाती है और सना मुँह बिगाड़ते हुए कहती है, मैं कॉलेज जाकर उसे उतार दूँगी, वरना वहाँ की मॉडर्न लड़कियाँ मेरा मजाक उड़ाएंगी। साबरा मुस्कुराते हुए सर पर चपत लगाकर कहती है, ये सिर्फ बाहर आने जाने के लिए है। सना स्कार्फ नकाब लगाकर आईने में अपने आप को देखती है और साबरा की तरफ देखे बगैर कहती है, हाँ अच्छी लग रही है अम्मी, अगर मेरी कोई बहन होती ना तो ये सब वो मुझे सिखाती। सना आईने में देखते हुए बोली जा रही है, साबरा सना की बात सुनकर चौंक कर सना को देखती है, लेकिन सना अपनी धुन में आईने में अपना वो चेहरे को देख रही है और बोलती जा रही है, मैं अपने बहन के कपड़े पहन लेती, इसकी चीज़ें छुपा देती, वो मुझसे लड़ती, मुझसे रूठ जाती, फिर मैं उसे मनाती। साबरा ये सब सुन रही है, इसका रंग फीका पड़ जाता है। बैकग्राउंड से वो हल्की हल्की सी अल्लाह अल्लाह की आवाज़ आती है और सना कह रही है, अम्मी कितना मज़ा आता ना। अब अल्लाह अल्लाह की कोई थोड़ी सी बढ़ती है। सना कहते, हम दोनों की लड़ाई से तंग आकर आप हम दोनों को डांटती क्यों? डांटती ना। सना आखिरी जुमले पर साबरा की तरफ पलट कर देखती है, अल्लाह अल्लाह की गूंज की आवाज़ तेज हो जाती है। साबरा को चक्कर से आने लगते हैं, वो पलंग पर गिरने लगती है। सना साबरा की हालत देखकर घबरा कर चीखती है, अम्मी अम्मी। अब सना साबरा को पकड़ने के लिए करीब आती है, उसे पकड़ती है, साबरा पलंग पर गिर जाती है और हमदिया नज़म की आवाज़ एकदम से और तेज़ हो जाती है, अल्लाह अल्लाह। लेकिन यहाँ पे भी अभी तक कुछ शेर आया नहीं है, सिर्फ अल्लाह की जो शुरू की जो गर्दान है वही उसमें है।
اور یہاں سین یہ کٹ ہو جائے گا. اچھا جی، سین نمبر 11 ہے یہ وقت دن ہو گئی صبح. یہ مقام آؤٹ ڈور کا سین ہے. آؤٹ ڈور کے سین میں کردار جو ہے سجاد اور ثانیہ کے کردار ہے. تو کار کا منظر، سجاد سڑک کا منظر ہے، سڑک پر کار جا رہی ہے، اس کار میں جو ہے وہ سجاد کار چلا رہا ہے، ثانیہ برابر میں بیٹھی ہے، کار مختلف سڑکوں سے گزر رہی ہے، دونوں خاموش ہیں کہ ثنا کے موبائل پر ایک دم ایک میسیج آتا ہے. ثانیہ کے موبائل میں میسیج آتا ہے. ثانیہ میسیج دیکھ کر سجاد کو بتاتی ہے. ثانیہ کہتی ہے راحیلہ کا میسیج ہے، وہ کالج پہنچ گئی ہے. سجاد اس بات میں سہیلہ کا جواب دیتا ہے بس کچھ ہی دیر میں ہم بھی پہنچ جائیں گے. کار مختلف سڑکوں سے گزر رہی ہے. یہ ایک سین کہ وہ لوگ کالج کی طرف جا رہے ہیں. ابھی انٹر کٹ یہ سین ایک بھی ہے کہ سین نمبر یہ ہے کہ یہ بھی وقت دن کا ہے، یہ بھی آؤٹ ڈور کا سین. کردار ثنا و صابرہ رکشے میں بیٹھی ہیں. رکشا مختلف سڑکوں سے گزر رہا ہے. ثنا بار بار صابرہ کے چہرے کو دیکھ رہی ہے. صابرہ کافی خاموش سی ہے. ثنا ہمت کر کے صابرہ سے پوچھتی ہے ثنا امی اب آپ کی طبیعت کیسی ہے؟ صابرہ بغیر کسی تعصب کے جواب دیتی ہے اب کچھ بہتر ہے. ثنا صابرہ کی طرف دیکھ کر کہتی ہے امی آپ کسی اچھے ڈاکٹر سے اپنا چیک اپ کروا رہے ہیں؟ صابرہ اسی انداز میں جواب دیتی ہے ہاں کروا لوں گی. ثنا اس جواب کے بعد خاموش ہو جاتی ہے اور شخص مختلف اس سے گزر رہا ہو. اب سین نمبر یہ 13 ہے، لیکن ہمارے پاس شاید ویڈیو کا وقت جو ہے وہ ہو رہا ہے، تو آگے ہم اس کو کنٹینیو کرتے ہیں ویڈیو نمبر 19 میں. تو یہاں پہ ہم تھوڑا روک لیتے ہیں. تو اب یہ سین ہے کہ یہ دونوں جو لڑکیاں ہیں ثنا اور ثانیہ وہ والد کے ساتھ ہے. ثانیہ اور ثنا جو ہے اپنی والدہ کے ساتھ وہ کالج کی طرف جا رہی ہے. تو وہ ایک ہی کالج میں ان کا ہوگا. اس کو اسکالرشپ ملی اس لیے اس کو وہ مہنگا کالج میں ہے، اور جو ثانیہ دولت مند ہے تو اس کے لیے کوئی مسئلہ نہیں ہے، وہ بڑے کالج تک. ابھی دونوں لڑکیاں ایک ہی کالج میں داخلہ ان کا ہونے والا ہے. تو یہ آگے سین میں آپ کو اس میں پتہ چل جائے گا، اور وہاں جو صورتحال ہوگی وہ آپ کو سامنے آ جائے گا. تو یہ کہانی دلچسپی کے لیے ایک چیز ہے، ہم سین بناتے ہیں، کریٹ کرتے ہیں. تو آپ سے بس ایک گزارش ہے کہ آپ نے ابھی تک چینل سبسکرائب نہیں کرتے، چینل سبسکرائب کرتے ہیں. ویڈیو اچھی لگے تو لائک کریں، اور اس چینل کو رائٹر امین نانا جو چینل ہے میرا، اس میں اپنی اسٹوریاں وغیرہ آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں، اسکرین پلے وغیرہ. تو آپ اس چینل کے کا تعارف اپنے شوبز سے متعلق افراد تک ضرور پہنچائیں جنہیں کہانیوں اور اسکرپٹ وغیرہ کا شوق ہے. تو وہ اس سے استفادہ حاصل کریں گے. اس کاوش کے لیے میں آپ کا مشکور رہوں گا، اور مجھ سے رابطہ کرنے کے لیے ڈسکرائب کے اندر میری تمام کانٹیکٹس موجود ہیں. اس کے علاوہ آپ اس ویڈیو کے کمنٹس باکس میں بھی مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں. تو انشاءاللہ ویڈیو نمبر 19 میں آپ سے رابطہ رہے گا، ملاقات ہوگی. اس کو کنٹینیو کریں گے. اگلی ویڈیو تک اجازت دیجیے. اللہ حافظ.